बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बिस्मिल साइट। और आज बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से जो ख़वातीन बार बार कैंप साइट का विज़िट कर चुकी हैं लेकिन उनकी पेमेंट नहीं मिल रही, और इसके साथ साथ कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जिनके बच्चों के वज़ाइफ नहीं आ रहे। आज ख़वातीन के आए हुए 3 किस्म के अहम सवालात जो आपके सामने रख रहे हैं, उन सब के जवाबात आपको देने जा रहे हैं। सबसे पहला सवाल है ख़वातीन का कि हम जब भी कैंप साइट का विज़िट करते हैं तो इस वक्त हमें यही कहा जा रहा है कि आप अभी इंतज़ार करें, क्या हमारी पेमेंट आई नहीं है या कि रमज़ान शरीफ की वजह से हमारी पेमेंट रोक ली गई है, या 10,000 रुपये जो मिल रहे हैं उस वजह से आपके हमारी जो 13,000 रुपये वाली पेमेंट थी वो रोक के 10,000 रुपये जारी कर दिए गए हैं या वो वापस हो गए हैं। और इसके साथ साथ कुछ ख़वातीन ये मैसेज कर रही हैं कि वज़ीर आज़म रिलीफ फ़ंड की तरफ से जारी किए जाने वाले 5,000 रुपये आने की वजह से क्या हमारी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त रोक ली गई है, क्योंकि हमें किस्त नहीं मिल रही। और ये बहुत ही बड़ी परेशानी है तमाम तर ख़वातीन के लिए। और इसके साथ साथ 8171 वेब पोर्टल भी जब ओपन करते हैं तो वहाँ पे कैप्चा नहीं आता। बहुत सारे कमेंट्स आए हुए हैं कि कैप्चा ओपन क्यों नहीं हो रहा, इसका भी आपको हम जवाब देने जा रहे हैं। और जो लोग नए इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि 3,55,000 नई ख़वातीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा बना दिया गया है। अब उनको हम बताने जा रहे हैं कि वो किस तरीके से घर बैठे अपनी पेमेंट के बारे में मालूमात चेक कर सकते हैं, क्योंकि अभी वो नई इस प्रोग्राम में शामिल हुई हैं तो उनका डाटा भी अपडेट नहीं किया गया। 8171 वेब पोर्टल भी उनके बारे में कुछ नहीं बता रहा। तो क्या उनकी पेमेंट कब से आएगी और कब से वो पेमेंट वसूल कर सकती हैं, इस बारे में भी आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करने जा रहे हैं। और जो ख़वातीन अभी नई शामिल हुई हैं उनके बच्चों के वज़ाइफ के बारे में भी गवर्नमेंट की तरफ से बड़ी अपडेट आई है, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं कि क्या आपके बच्चों के वज़ाइफ अभी से जारी हो जाएंगे या फिर नए सेशन के स्टार्ट पे आपके बच्चों के वज़ाइफ जारी होंगे, या फिर आपके जो बच्चे हैं उनके वज़ाइफ के लिए आपको दोबारा से कोई नई रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगी, फिर आपके बच्चे ये वज़ाइफ हासिल कर सकेंगे। मुकम्मल तफसीलात की जाने बढ़ रहे हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटे के निशान को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि तमाम तर किस्म के इमदादी प्रोग्राम्स की मालूमात आपको इसी चैनल से ही फराहम की जाती हैं। आप जितनी भी अहम से अहम मालूमात लेना चाहते हैं इमदादी प्रोग्राम्स के मतलब तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करें, तो हम आपके तमाम तर सवालात के जवाबात इसी एक चैनल के ज़रिए से ही आपको मुहैया करते रहेंगे। जी नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले बात करेंगे उन ख़वातीन की जो ख़वातीन कैंप साइट का विज़िट करती हैं लेकिन उन्हें यह कहा जाता है कि आपकी पेमेंट नहीं आई। तो इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है, क्योंकि उनकी पेमेंट भी उनके अकाउंट्स में लग चुकी थी और 2025 की पहली पेमेंट भी तमाम तर ख़वातीन के लिए जारी हो चुकी है। तो अब क्या वजह आ रही है, तो ये आपको वजह बताते चलें कि इस वक्त तमाम तर जितने भी गवर्नमेंट के HBL कनेक्ट शॉप्स हैं, अल्फ़ा शॉप्स हैं, पंजाब बैंक की ATM कार्ड है, या फिर हबीब बैंक का ATM कार्ड है, इसके साथ साथ UBL ओमनी है, तमाम तर जितने भी बैंक्स हैं उनके तमाम तर डिवाइसेस को एक ही साइट पे लगा दिया गया है कि रमज़ान रिलीफ पैकेज, चाहे वो वफाकी हुकूमत की तरफ से मिल रहा है, चाहे वो पंजाब हुकूमत की तरफ से मिल रहा है, या फिर KP की हुकूमत की तरफ से मिल रहा है, तो उन तमाम तर हुकूमतों ने अपने इस पोर्टल्स को ओपन करके बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की रकम रोक दी है और उसकी जगह पे आपको रमज़ान रिलीफ पैकेज मिल रहा है। जब तक रमज़ान रिलीफ पैकेज की रकम जारी है तब तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पेमेंट्स बंद रहेंगी। तो आपको ईद के बाद ही बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की पेमेंट मिल सकती है। और आपके बच्चों के वज़ाइफ भी बिल्कुल नहीं रोके गए, वो भी सिर्फ़ इस वजह से इंतज़ार करना पड़ रहा है कि तमाम तर रिलीफ पैकेजेस की वजह से आपके ये तमाम तर अमाउंट्स रोक ली गई हैं। जो ख़वातीन अभी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा बनी हैं तो उनके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है कि उनके अकाउंट्स में रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा में पेमेंट मुंतकिल हो जाएगी और वो अपनी पेमेंट ईद के बाद फौरी तौर पर वसूल कर सकेंगी। उन्हें किसी भी किस्म का कोई मसला दरपेश नहीं आएगा। जो 8171 वेब पोर्टल पर जाकर चेक करती हैं तो 8171 वेब पोर्टल पर उनका कैप्चा शो नहीं हो रहा,
تو ان سے التماس ہے کہ وہ صرف 15 مارچ تک انتظار کر لیں۔ 15 مارچ کے بعد سے ان کا کیپچا بھی اوپن ہو جائے گا اور ان کو مکمل تفصیلات بھی وہیں سے بتا دی جائیں گی۔ بے نظیر کفالت پروگرام کی جتنی بینیفیشریز ہیں ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ 8171 ویب پورٹل کو لازمی اپنے پاس لاگ ان رکھا کریں۔ اب وہ خواتین جو یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں 2025 کی پہلی پیمنٹ نہیں ملی، ہم نے سروے بھی کروایا ہوا ہے لیکن اس کے باوجود ہمیں کوئی میسج بھی موصول نہیں ہوا، تو کیا ہم اہل ہوئی ہیں یا نہیں؟ تو ان کے لیے سب سے بڑی خوشخبری ہے کہ 3,55,000 نئی جو خواتین شامل کی گئی ہیں ان میں وہ خواتین بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ اور جو خواتین ڈائنامک رجسٹری کی وجہ سے پریشان تھیں کہ ہمارا پی ایم ٹی اسکور 32 سے اوپر چلا گیا تو ہمیں نااہل تو نہیں کر دیا جائے گا، تو ان کو بتاتے چلیں کہ ان کی 2025 کی پہلی پیمنٹ انہیں لازمی ملے گی، اس کے بعد ہی ان کے بارے میں نیا فیصلہ جاری کیا جائے گا۔ جو نئی شامل ہونے والی خواتین ہیں ان سے التماس ہے کہ وہ 15 مارچ کے بعد سے اپنی پیمنٹ کے بارے میں 8171 ویب پورٹل کا استعمال کریں، انہیں لازمی طور پر اس کے بارے میں مکمل تفصیلات سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ ہاں، اس میں یہ لازمی ہے کہ اس میں صرف وہی خواتین شامل ہیں جو جانچ پڑتال میں تھیں۔ جو خواتین کا اپنا نااہلی کا سٹیٹس دیکھ چکی تھیں، یعنی انہیں پہلے سے نااہل کر دیا گیا تھا، تو وہ خواتین اس پروگرام میں شامل نہیں ہو سکتی۔ اس میں صرف وہی خواتین شامل ہیں جو کہ جانچ پڑتال میں تھیں یا جنہوں نے جنوری اور فروری میں اپنا اندراج کروایا تھا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جا کر، تو ان خواتین کو اس پروگرام میں شمولیت کے لیے مکمل طور پر فائنل کر لیا گیا ہے اور ان کی 13,500 روپے کی پیمنٹس بھی جلد از جلد ان کے اکاؤنٹس میں منتقل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اب جو خواتین یہ سوال کر رہی تھیں کہ ہمیں اس پروگرام میں شامل تو کر لیا گیا ہے لیکن ہمارے بچوں کے وظائف کا کیا بنے گا، کیا ہمارے بچوں کے وظائف ہمیں ملیں گے یا نہیں ملیں گے، یا پھر ہمیں اپنے بچوں کا اندراج کس طریقے سے کروانا ہوگا، تو ان خواتین سے التماس ہے کہ وہ اپنے تمام تر بچوں کے بے فارمز بنوا لیں۔ جتنے بچے بھی آپ کے اسکولوں میں پڑھتے ہیں وہ ان کے بے فارمز لے کر آپ نے قریبی اپنے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں چلے جانا ہے۔ وہاں جیسے ہی آپ اپنا بے فارم جمع کروائیں گے تو آپ کو اسکول کے متعلقہ ایک پرچی دی جائے گی، جو پرچی آپ اسکول کے ہیڈ ماسٹر سے آ کر مکمل کروائیں گے۔ اس کے بعد وہ پرچی دوبارہ سے آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جمع کروائیں گے۔ جیسے ہی آپ کی پرچی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جمع ہوگی تو اس کے بعد آپ کو اس پروگرام میں مکمل طور پر شامل کر لیا جائے گا اور چند ہی مہینے کے اندر اندر آپ کو آپ کے بچے کا سٹیٹس بھی شو کروا دیا جائے گا اور آپ کے بچے کا وظیفہ بھی جاری کر دیا جائے گا۔ جتنی بھی خواتین بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بینیفیشریز ہیں ان کے بچوں کا وظیفہ 100% انہیں ملے گا، ان کے بچوں کو نااہل نہیں کیا جا سکتا بشرط یہ کہ ان کے بچوں کے اسکول میں حاضری 70% سے زیادہ ہو اور وہ جب اسکول تبدیل کریں تو وہ اپنے نئے اسکول کا ڈاٹا بے نظیر پروگرام کے آفس میں لازمی جمع کروائیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر اسی طرح کی مزید سچی کھری اور اہم معلومات لینا چاہتے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ رہ کے گھنٹی کے نشان کو آل پر سلیکٹ کر دیں۔ ویڈیو کو لائک لازمی کر دیا کریں، اس میں آپ کا کوئی خرچ نہیں ہوتا، کوئی آپ کے لیے پریشانی نہیں ہوتی، لیکن ہمارے لیے آپ ہمیں اپریشیٹ کر دیتے ہیں، ہمیں داد دیتے ہیں تو ہم مزید آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ ورک کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔